बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं मोहम्मद फ़ारूक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ट्रैवल विद फ़ारूक 16। नादरीन, आज मैं आपके साथ असहाबे कहफ का वाक़या शेयर करने वाला हूं। ये वाक़या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आसमान पर उठा लिए जाने के करीबन 250 साल बाद का है। मसीहत को उस वक्त खुदा के सच्चे दीन की हैसियत हासिल थी और कुर्रा अर्ज़ पर इसके मानने वालों की तादाद में रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा था। लेकिन जैसा कि हर सच्चे दीन की खसूसियत है, उसके मानने वालों में पहले पहल निचले और गरीब तबके के लोग शामिल होते हैं। हुक्मरानों तक ये रोशनी बाद में पहुंचती है, लिहाजा उस वक्त भी गुरबा और कमज़ोर लोग अल्लाह के दीन की तरफ राग़िब हो रहे थे, जबकि उनके हाकम अभी तक जहालत के अंधेरों में भटक रहे थे। ये हाकम न सिर्फ ये कि अल्लाह के दीन को मानने से इनकारी थे, बल्कि वो अपनी राया को भी इस तरफ राग़िब होने से रोकते थे। जो लोग अल्लाह के दीन में दाखिल हो जाते और अपने हुक्मरानों के जुल्म सितम का निशाना बनते, ऐसे ही एक हुक्मरान रूमी बादशाह दकियानूस था, जो चाहता था कि लोग अल्लाह के दीन से हटकर दोबारा बुत परस्ती शुरू कर दें। जो लोग इसका हुक्म नहीं मानते थे, अजियतनाक मौत उनका मुकद्दर ठहरती थी। दकियानूस की सल्तनत में अफसोस नाम एक शहर था, जो इस दौर में अल्लाह के दीन का एक बड़ा मरकज बनता जा रहा था। जब दकियानूस को इतला मिली कि यहाँ के लोग बुत परस्ती छोड़कर अल्लाह के दीन का रुख कर रहे हैं, तो एक रोज़ वो खुद इस शहर में आ पहुंचा और यहाँ के लोगों को हुक्म दिया कि वो अल्लाह की तालीमात तर्क कर दें और अपने पुराने मज़हब पर लौट आएं। कमज़ोर ईमान वाले इसकी धमकियों से घबरा कर दोबारा बुत परस्ती पर वापस आ गए। जिन लोगों ने ऐसा करने से इनकार किया, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और बाद अज़ां अज़ीतें देकर हलाक कर दिया गया। इन गिरफ्तार होने वालों में चंद नौजवान भी थे जिनका तल्लक आला ख़ानदानों से था। दकियानूस ने फौरी तौर पर उन्हें हलाक करना मुनासिब न समझा और उनसे कहा वो अपने आबाओ अजदाद के दीन पर वापस आ जाएं। नौजवानों ने ऐसा करने से इनकार कर दिया। दकियानूस ने उन्हें सोचने के लिए एक दिन की मोहलत दी और कहा कि अगर इस मोहलत के बाद भी वो अपने इनकार पर अड़े रहे, तो उनके हस्ब नसब की परवाह किए बगैर उन्हें दर्दनाक अंजाम से दो चार किया जाएगा। रवायत में इन नौजवानों की तादाद कहीं 7, कहीं 5 और कहीं 3 बयान की गई है। जब ये नौजवान दकियानूस के दरबार से निकले, तो उन्होंने आपस में मशवरा किया कि अब उन्हें क्या करना चाहिए। तवील सलाह मशवरे के बाद ये तय पाया कि वो शहर से निकल जाएं और किसी गार में पनाह ले लें। जब दकियानूस यहाँ से वापस चला जाए, तो वो भी वापस आ जाएंगे। ये सोचकर वो शहर से बाहर जाने वाले रास्ते पर चल पड़े। रास्ते में उन्हें एक साहिब ईमान चरवाहा मिला। जब उसने सुना कि ये लोग दकियानूस के जुल्म से बचने के लिए किसी गार में पनाह लेने का इरादा रखते हैं, तो वो भी उनके साथ हो लिया। चरवाहे के साथ उसका वफादार कुत्ता भी था। बाद रवायत में इस कुत्ते का नाम कतमीर बताया गया है। शहर से बाहर की पहाड़ियों में वसी और रीज गार मौजूद थे। नौजवानों ने कुत्ते समेत इनमें एक गार में पनाह हासिल कर ली। यहाँ पहुंचकर दिल को सुकून हुआ तो वो इबादत इलाही में मशगूल हो गए। इसी आलम में अल्लाह का हुक्म हुआ और उन्हें नींद आ गई। सारे नौजवान गार में इधर उधर लेट कर सो गए और उनका कुत्ता गार के दहाने पर यूं दराज हो गया कि उसका मुंह गार के दहाने की तरफ था। पहले नजर में यूं मालूम होता था जैसे वो गार की रखवाली कर रहा हो। अगले रोज दकियानूस ने फिर दरबार लगाया और नौजवानों को तलब किया। पता चला कि वो शहर से गायब हैं। इस पर उसने नौजवानों के घर वालों को बुलाकर उनकी बाबत पूछा। उन लोगों ने कहा कि वो अपने बच्चों के बारे में नहीं जानते कि वो कहाँ गए हैं। दकियानूस ने उन्हें तलाश करने की कोशिश की, मगर नाकाम रहा। अल्लाह के हुक्म से वो नौजवान उस गार में सो रहे हैं। दिन गुजरते गए। साल भर बाद दकियानूस एक जंग में मारा गया।
اللہ کے دین کی مقبولیت میں روز بروز اضافہ ہو رہا تھا اور لوگ بت پرستی چھوڑ کر اس طرف آ رہے تھے۔ پھر ایک زمانہ وہ آیا کہ پورے کا پورا علاقہ بت پرستوں سے پاک ہو گیا۔ غار والے سوئے رہے اور اسی حالت میں 300 سال گزر گئے۔ کسی نے ان کی نیند میں خلل انداز ہونے کی کوشش نہ کی۔ اگر کوئی بولا بٹکا اس غار کی طرف آ بھی نکلتا تھا تو غار کے دہانے پر کتے کو رکھوالی کرتا دیکھ کر اندر داخل ہونے کی کوشش نہ کرتا تھا۔ لوگوں نے انہیں بھول چکے تھے اور دقیانوس کا ظلم و ستم بھی ماضی کی تلخ یادوں کا حصہ بن چکا تھا۔ اب وقت آ گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کے اس معجزے کو دنیا والوں کے سامنے ظاہر کر دیا جائے۔ چنانچہ اللہ کے حکم کے مطابق ایک روز غار والوں کی آنکھ کھل گئی۔ اٹھنے پر ان کی کیفیت ویسی ہی تھی جیسی کہ رات بھر یا دن بھر سو کر اٹھنے والوں کی ہوتی ہے، اور وہ اپنے دل میں یہی خیال کر رہے تھے کہ انہوں نے ایک رات سو کر گزاری ہے۔ اٹھنے کے بعد انہوں نے آپس میں بات چیت کر کے فیصلہ کیا کہ ان میں سے ایک چھپتا چھپاتا شہر میں جائے اور کھانے پینے کا کچھ سامان خرید لائے، کیونکہ معلوم نہیں انہیں ابھی اور کتنے روز اس غار میں رہنا پڑے۔ وہ اس بات سے بے خبر تھے کہ باہر کی دنیا بالکل بدل چکی ہے۔ منصوبے کے مطابق ان میں سے ایک نوجوان شہر میں آیا تو اس نے دیکھا کہ شہر بالکل بدل چکا ہے۔ اب یہاں کی دیواروں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اقوال اور تعلیمات لکھی نظر آ رہی ہیں۔ وہ بہت حیران ہوا۔ اسے لگا جیسے وہ راستہ بھول کر کسی اور شہر میں آ گیا ہے۔ اس نے پاس سے گزرتے ایک شخص سے شہر کا نام پوچھا تو پتہ چلا کہ یہ اس کا اپنا شہر ہی ہے۔ اسی حیرت کے عالم میں وہ کھانا خریدنے کے لیے ایک سرائے پر پہنچا۔ یہاں جب اس نے سرائے کے مالک کو کھانے کی قیمت کے لیے سکے دیے تو وہ حیران رہ گیا، اور اس نے کہا یہ سکے تو بہت پرانے ہیں، آپ کے پاس کہاں سے آئے؟ اور پھر آہستہ آہستہ ساری بات کھل گئی۔ نوجوان کو شہر کے حاکم کے پاس لے جایا گیا اور وہاں پہنچ کر اس نے اپنے ساتھیوں کی ساری داستان بیان کی۔ حاکم یہ سن کر حیران رہ گیا کہ وہ اللہ کے حکم کے تحت 300 سال سے اس غار میں اسی حالت میں موجود ہیں، اور ان کی ظاہری وضع قطع اور عمر میں ذرہ برابر فرق رونما نہیں ہوا۔ اللہ کے اس معجزے کو دیکھ کر ان لوگوں کے ایمان اور بھی پختہ ہو گئے۔ حاکم اپنے ساتھیوں کو لے کر ایک جلوس کی شکل میں غار تک گیا اور باقی نوجوانوں کو بھی ساتھ لے آیا۔ شہر والوں نے ان کی بڑی آؤ بھگت کی اور ان سے درخواست کی کہ وہ اب یہیں رہیں، لیکن نوجوانوں نے انکار کر دیا اور کہا کہ وہ اسی غار میں رہیں گے جہاں انہوں نے 300 سال گزارے ہیں۔ لہذا وہ پھر سے غار میں چلے گئے اور انہوں نے اپنی بقیہ زندگی وہیں بسر کی۔ ان کی وفات کے بعد لوگوں نے ان کی یاد میں یہاں ایک عبادت گاہ تعمیر کر دی۔ کسی شخص کا 300 سال تک سوئے رہنا اور بعد ازاں اسی حالت میں جاگنا کہ اس کی جسمانی اور ذہنی کیفیت میں ذرہ برابر تبدیلی نہ آئی ہو، بظاہر ناممکن بات لگتی ہے، لیکن ہم سب کو یاد رکھنا چاہیے کہ جب بات اللہ کے معجزوں کی ہو تو ہر ناممکن ممکن ہو سکتا ہے۔ غار والوں کے قصے میں یہی سبق پوشیدہ ہے کہ جب کوئی اللہ کی ذات اور صفات پر کامل ایمان لے آئے تو اللہ اس کے لیے ناممکن کو بھی ممکن بنا دیتا ہے۔ ناظرین، امید کرتا ہوں میری یہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت۔ پاکستان پائندہ باد۔